أحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारी सूरतुल अनफाल का आगाज़ होता है कि जो कि मदनी सूरा है। और मदनी सूरा से मुराद वो सूरा जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बाद, मक्का से मदीना हिजरत के बाद नाजिल हुई, उनको मदनी सूरा कहा जाता है। चाहे वो मक्का में ही नाजिल क्यों ना हुई हो, लेकिन वो सूरा जो हिजरत के बाद नाजिल हुई उनको मदनी सूरा कहा जाता है। और इस की 75 आयात हैं और इसके 10 रुकू हैं। आगाज़ करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यसअलूनका, वो सवाल करते हैं आपसे। यसअलूनका, वो सवाल करते हैं आपसे। अनिल अनफाली, गनीमतों के बारे में। नफल यानी कि गनीमतें। हम जो नवाफिल पढ़ते हैं ये गनीमतें हैं, ये इनामात हैं। ठीक है, हम जो नवाफिल पढ़ते हैं हम वो इनामात हैं, वो नवाफिल गनीमतें हैं। तो ये गनीमतों के बारे में सवाल करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि वो आपसे गनीमतों के बारे में सवाल करते हैं। कुलिल अनफालु, कुल कह दीजिए, अल अनफालु गनीमतें, लिल्लाही अल्लाह ही के लिए हैं, और रसूली और उस और रसूल के लिए हैं। फत्तकुल्लाह, बस डरो अल्लाह ताला से, बस डरो अल्लाह ताला से। व अस्लिहू, और इस्लाह करो। ज़ात बैनिकुम, अपने आपस में। व आतीउ अल्लाह, और इताअत करो अल्लाह ताला की। व आतीउ जो है ये कौन सा वो है, ये जो फेल है इसके बाद जो लफ्ज़ जलाला अल्लाह आया है ये क्या है? फाइल है, मफूल है? फाइल है मैम। फाइल है। फाइल है। जी अच्छा, फाइल के ऊपर जबर होती है, पेश होती है? हम्म, फाइल के ऊपर पेश। पेश होती है। देखिए, अगर ये हमने पढ़ा खलक अल्लाह, अल्लाह ने बनाया, अल्लाह पढ़ा है ना, हमेशा खलक अल्लाह बनाते हैं ना, पढ़ते हैं ना, ये खलक अल्लाह पढ़ते हैं। जी मैम, ये हो गया ना अल्लाह की अतात करो, इसलिए ये मफूल बन रहा है। मफूल बन रहा है, ये मफूल के ऊपर जबर जी आती है। ठीक है, जी वातिउल्लाह, और इताअत करो अल्लाह ताला की, व रसूलहू, और उसके रसूल की। इन कुंतुम, अगर हो तुम, मुमिनीन, ईमान वाले, ईमान लाने वाले हो अगर तुम, तो तुम उसकी इताअत करो। इन्नमा, बेशक, अलमुमिनूना, मोमिन, अल्लदीना, वो हैं, इज़ा, जब, ज़ुकिर अल्लाह, जिक्र किया जाता है अल्लाह ताला का। देखिए यहाँ पे ज़ुकिर अल्लाह है, जिक्र किया जाता है अल्लाह का। अल्लाह लफ्ज़ जलाला क्या हुआ, यहाँ पर फाइल हो गया, अल्लाह का जिक्र किया जा रहा है। ज़िक्र अल्लाह, अल्लाह का जिक्र, जिक्र किया जाता है अल्लाह ताला का। व वाजिलत, डर जाते हैं, वाजिलत, डर जाते हैं, कुलूबुहुम, उनके दिल। वाजिलत जो है ये कौन सा फेल है? फिल माजी। फेल माजी का कौन सा सीगा है? मुअन्नस, वाहिद मुअन्नस। गायब। मोनस गायब वाहिद। ये क्यों मोनस वाहिद गायब का सीगा इस्तेमाल किया गया है? वो गैर अकल की जमा के लिए वाहिद मुअन्नस का। कौन सी गैर आकिल है? कुलूबुहुम। वेरी गुड, माशाल्लाह, तबारक रहमान। कुलूबुहुम, दिल उनके, व इज़ा, और जब, तुलियत, पढ़ी जाती हैं, अलैहिम, उन पर, आयातुहु, आयतें उसकी, उसकी आयतें पढ़ी जाती हैं, ज़ादत हम, वो ज्यादा कर देती है, हम उन्हें। हम जो है ये क्या है? हम क्या होता है? फाइल होता है, मफूल होता है? मफूल होता है। ये किसकी ज़मीर है? मफूल की ज़मीर है। ज़ादत हम, जी वो ज्यादा कर देती है उन्हें, ईमानन, ईमान में, वाला रब्बिहिम, और अपने रब पर ही, यतवक्कलून, वो तवक्कल करते हैं। अल्लदीना, वो जो, युकीमून अस्सलाता, कायम करते हैं नमाज,
वमिम्मा और उसमें से जो रज़क़नाहुम रिस्क दिया ना हमने हम उन्हें। इसके अंदर मुझे बताइएगा फेल फाइल मफूल क्या है? जल्दी कीजिएगा। मैम हम वो जो है वो और एक ना फाइल बन रहे हम्म हैं, रज़क है जो वो फेल बन रहे कौन सा फेल है? हैं, फेल माजी। अच्छा मायरा आप जरा आइए कि जरा सामने जरा जी मैम। ये रज़क़नाहुम को जरा अलग कीजिए। पता नहीं ये क्या बोल रही थी, पता नहीं कौन सा। आई थिंक साजिदा थी, शाहीन थी, शाहीन थी। चलें जरा आप बताइए, पता नहीं शाहीन क्या बोल के गई हैं। आप बताइए रज़क़नाहुम को अलग कीजिए जरा। राज़क मैम हम मफूल है हाँ और राज़कना राज़क जो है वो फेल है ना, हाँ फाइल है मैम। क्यों? अच्छा रज़क़ा जो है बेसिकली ये तो फेल जो है रज़क़ा गायब ये का मैम माजी है। जिक्र का है। हाँ जी, फेल माजी के गायब का वो क्या है? वाहिद है। तो इसमें हुआ ज़मीर नहीं निकलती फाइल। हम्म, हम्म जी मैम। हाँ तो फिर आपने जी कैसे करी ना जो है इसके अंदर ज़मीर है फाइल की? नहीं हुआ। जी जी हुआ हुआ निकलता है। है तो फिर ये ना क्यों रखा हुआ यहाँ पर? हमने हम्म बकाया जो क्या नहीं, हाँ बकाया कहाँ से आ गया? बकाया तो तब आता है बेटी कि जब याय मुतकल्लिम लगता है। हाँ जी। मैम ये मुतकल्लिम की है, नून अलिफ ना है ना, अलिफ सगीरा ऊपर आया हुआ है तो ये नून अलिफ ना ही आ रहा है ना। हाँ, तो ये क्या है? जमा मुतकल्लिम का सीगा है। फिर क्या बनाइए? हम ना हम हम क्या है? नाहनु की बने। फाइल है, मफूल नाहनु है, क्या है? क्यों है यहाँ पर? ये क्या है बेसिकली? ना। हम फाइल है, नाहनु फाइल है। तो ये भी मायरा ने क्यों कहा कि ये हुआ फाइल निकलेगा? है मायरा? इसमें ना ही फाइल है। मैंने तो वो जो शाहीन थी उन्होंने सारा कुछ ठीक बताया था। मैंने तो इसलिए कहा कि मैं देखूं कि आप लोग जो हैं वो सही बताते हैं या नहीं बताते। हम्म? जी आपने सही बताया था शाहीन, आपने भी सही बताया था, और मायरा आपने भी सही बताया था। अपने कॉन्सेप्ट में पक्के रहा करें कि हाँ जी ये ऐसा ही है। रज़क़नाहुम के अंदर ना जो है ये फाइल है और हम जो है वो मफूल है। रज़क़नाहुम रिस्क दिया हमने, हम उन्हें, युनफिकून वो खर्च करते हैं। उलाइका यही लोग, हम वही, अलमुमिनूना मोमिन हैं, वही जो मोमिन हैं, हक्कन सच्चे हैं। लहुम उनके लिए दराजातुन दर्जे हैं, इंद रब्बिहिम उनके रब के पास। व मगफिरतुन और मगफिरत है, व रिज़्कुन करीमुन और रिस्क है इज्जत वाला। रिज़्कुन करीमुन क्या है? मुरक्कब तौसीफी। कभी इजाफी है इजाफी तौसीफी किसने बताया? ये इजाफी किसने बताया? नहीं मैम तो सीफी है। इजाफी कौन बोला था? मैंने बोला था साजिद। जी साहिदा जी आप मुझे बताइए जरा, मरकबे तो इजाफी की क्या इलामत आपको यहाँ पर नजर आई है? ना तो इसका इराब हल्का है, ना अगले वाले के पास अलिफ लाम लगा है, ना जेर लगी है, कुछ भी नहीं है इसके साथ। तो आपने कहाँ से इसको मरकबे तो इजाफी बना दिया? इराब हल्का होता है ना तो अगले वाले लेटर के साथ जेर आती है, तब मरकब इजाफी बनता है। एक भी इलामत मरकब इजाफी की नहीं है, ये मरकब तौसीफी है। कमा जैसा कि अखरजा का निकाला आपको। अखरजा का को जरा ब्रेक करके बताइए क्या है? जी जल्दी आइएगा, कौन बताएगा? पहले खरज फेल है और का जो है वो मफूल है। हम्म का जो है वो मफूल है। अखरजा का निकाला आपको, का जो है वो मफूल है, तो इसके अंदर फाइल क्या होगा? आ आ। अखरजा तो पूरा एक ही वर्ड नहीं है। खरज होता है ना लफ्ज जो फेल होता है खरज। हम्म वो तो निकला, निकलना। ठीक है, अखरजा का निकाला आपको, इसके अंदर अखरजा का
اس کے اندر یہ پہلا سیغہ نہیں بنتا فعل ماضی کا؟ فعل ماضی نہیں میم وہ خرج تھا. جی میم پھر دو کیسے مفعول آ جائیں گے؟ خرج اس میں ہوا بھی آ جائے گا اور کا بھی آ جائے گا. ہوا مفعول تو نہیں ہوگا نا، ہوا تو فاعل ہوگا نا. خرج کا ہوا کیا ہوگا؟ فاعل ہوگا کہ مفعول ہوگا؟ ہوا تو فاعل میم ہے. آپ نے تو کہا تھا میم اس سارے میں مفعول ہوتے کا ہیں. جو فائل ہے وہ آگے ربو کا لکھا ہے وہ فائل ہوگا. جی عند ربہم جو ہے اس کا فاعل ہوگا، فاعل اس کا آگے ہے، بالکل ایسا ہی ہے. اخرج کا نکالا آپ کو، عند ربہم کہاں گیا؟ اخرجہ کا ربو کا سوری نیچے والی لائن ہے. اخرج کا نکالا آپ کو، رب کا آپ کے رب نے، آپ کے رب کی کون سا ہے؟ یہی ہے نا جی. جی یہی ہے. اخرج کا نکالا آپ کو، رب کا آپ کے رب نے، من بیتی کا آپ کے گھر سے. اچھا یہ رب کا جو ہے یہ کیا ہے؟ کوئی بتائے گا مجھے جلدی سے؟ یہ بھی بتا دیجیے. مرکب اضافی. مرکب اضافی، یہ پورا مرکب اضافی مل کر اس کا فاعل بنا. ٹھیک ہے، اخرج کا رب کا، تو یہ اخرج کا نکالا کا آپ کو، ربو جو ہے یہ اس کا رب کا مرکب اضافی، پورا مرکب اضافی اس کا فاعل بنا ہے. من بیتی کا اپنے آپ کے گھر سے، بالحق ساتھ حق کے، وَإِنَّ اور بے شک، فریقاً ایک گروہ، من المؤمنین مومنین میں سے، لکارہون البتہ ناپسند کرنے والا تھا، کراہت کرنے والا تھا، البتہ وہ اس کو ناپسند کرنے والا تھا. یجادلونک وہ جھگڑتے تھے کا یجادلونک وہ جھگڑتے تھے آپ سے، فی الحق حق میں، بعد ما تبینہ بعد اس کے جو تبینہ بیان سے ہے، جو وہ واضح ہو گیا تھا، کأنما گویا کہ، یساقون وہ ہانکے جا رہے تھے، الی الموت موت کی طرف، وہم اور وہ، ینظرون وہ دیکھ رہے تھے، نظرہ وہ دیکھ رہے تھے. وَإِذْ اور جب، یعیدکم وعدہ کر رہا تھا، تم سے وعدہ کر رہا تھا تم سے، اللہ تعالی، لفظ جلالہ اللہ آگے فاعل اس کے آگے موجود ہے. ٹھیک ہے، اس لیے اس کا ترجمہ وہ نہیں کیا جائے گا. یعدکم وعدہ کر رہا تھا، اللہ تعالی، احدا ایک کا، الطائفتین دو گروہوں میں سے، تینی طائفتین کا صیغہ ہے تو دو گروہ ہو گیا، دو گروہوں میں سے، انہا بے شک وہ، لکم تمہارے لیے، وتودون اور تم، واو دال روٹ ورڈ ہے جس کا معنی ہوتا ہے چاہنا، اور تم چاہتے تھے، ان بے شک، غیر بغیر، ذات شوکتی ہتھیار والا، ذات شوکتی یعنی کہ ہتھیار والا، تکونو ہو جائے، لکم تمہارے لیے، ویرید اللہ اور چاہتا تھا اللہ تعالی، اور اللہ تعالیٰ کیا چاہتا تھا کہ ان یہ کہ یحقا، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ چاہتا تھا کہ یحقا وہ ثابت کر دے، حق کر دے، سچا کر دے، ثابت کر دے، یحقا وہ ثابت کر دے، الحق حق کو، بکلماتہ اپنے کلمات سے، ویقطع اور وہ قطع کر دے یعنی کہ کاٹ ڈالے، وہ کاٹ ڈالے، دابر الکافرین کافرین کی، دابر کہتے ہیں دبر سے ہی لفظ کا معنی ہوتا ہے جڑیں، دابر الکافرین کافروں کی جڑوں کو کاٹ دے، لیحق تاکہ وہ ثابت کر دے، الحق حق کو، ویبتلا اور وہ باطل کر دے، الباطل باطل کو، ولو اور اگرچہ، کریہ المجرمون ناپسند کریں اس بات کو مجرم لوگ، بے شک اس چیز کو ناپسند کریں مجرم لوگ، لیکن اللہ تعالیٰ ایسا کرے گا. جب تستغیثون تم فریاد کر رہے تھے، تستغیثون تم فریاد کر رہے تھے، ربکم اپنے رب سے، فاستجاب لکم
تو اس نے دعا قبول کی جواب دینے سے، جیم واو با جواب دینے سے، یعنی کہ جواب کیا کیا اللہ تعالیٰ نے ان کی قبول کی. فاستجاب تو اس نے دعا قبول کی لکم تمہاری، انی کہ بے شک میں ممدکم مدد دینے والا ہوں تمہیں، یعنی کہ میں تمہاری مدد کرنے والا ہوں بی الف من الملائکتی، 1000 من الملائکتی فرشتوں کے، مردفین ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے، یعنی کہ ایک دوسرے کے پیچھے آ رہے تھے، ایک قطار کے اندر تیزی سے وہ زیادہ آ رہے تھے. ایسا نہیں کہ ایک آیا تو پھر کچھ وقفے کے بعد دوسرا آیا تیسرا، نہیں، وہ ایک دوسرے کے پیچھے پیچھے آ رہے تھے. وما اور نہیں جعلہ بنایا اسے، جعلہ بنایا اسے اللہ تعالیٰ نے، اس کو بنایا اللہ تعالیٰ نے. اب میں نے مائک میوٹ کر دیا، میں کس سے پوچھوں یہاں پر کہ اب اس کو کیا کرتے ہیں؟ اللہ مگر، بشرا خوشخبری، وَلِتَطْمَئِنَّ اور تاکہ مطمئن ہو جائیں. نون جو ہے یہ نون زور دینے کے لیے آیا، وَلِتَطْمَئِنَّ اور تاکہ مطمئن ہو جائیں، بھی ساتھ اس کے، قلوبکم تمہارے دل. وَمَن نَصْرُ اور نہیں مدد، اللہ مگر، من عند اللہ اللہ تعالیٰ کے پاس. ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ، عزیز بہت زبردست ہے، حکیم بہت حکمت والا ہے.